जमीयत उलमा इस्लाम ऐलान किया है तारीख़ तहफ़्फ़ुज़ मसाजिद की मुनासिबत से इंशा अल्लाह ताला ईंदड़ जुमतुल मुबारक ते असां हज़रत अमरोटी जी उन तारीख़ के ज़िंदा कंदे उन तारीख़ के ॿ क़दम अॻिते वधाईंदे इंशा अल्लाह हिन मक़ाम ते तमामु मुसलमाननि खे दावत ॾियूं था हिन मक़ाम ते अमरोटी मस्जिद में हज़रत अमरोटी जी बचायल उन तारीख़ी मस्जिद के बचाइण जे लाइ अॻिते अचनि ऐं नमाज़ जुमा हिते पढ़नि ऐं नमाज़ जुमा खां बाद हिन जी तामीर नओं थींदी इंशा अल्लाह ताला। मस्जिद जी सूरत हाल अव्हां जे साम्हूं आहे, अव्हां कैमरा घुमाए करे ॾिसी सघो था त अल्लाह जे घरनि खे जेकॾहिं वतन अज़ीज़ पाकिस्तान में हिन तरीक़े सां शहीद कयो वेंदो त ख़दशो आहे त किथे असां अल्लाह जे अज़ाब जी ज़द में न अचूं। असां वक़्त जे हुक्मराननि खे ख़बरदार करणु चाहियूं था त मसाजिद जे हवाले सां उहे पंहिंजे रवैयनि ऐं पंहिंजे इक़दामात ते नज़रसानी करनि। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अवां दोस्तन के मालूम है तो आचर जी रात जो रात जे अंधेरे में सखर जी इंतजामिया इरिगेशन इंतजामिया तारीख़ जो अड़ो बदतरीन ज़ुल्म किया है जंहिंजो इंसानी तारीख़ में किथे मिसाल कोन तो मिले। दुनिया में बदमस्त हुक्मरान गलत फैसला कंदा रहंदा आहिनि। अहिड़े क़िस्म जा अंधा बोड़ा गूंगा ऐं दीन जा दुश्मन हुक्मरान असां खोड़ ॿुधासीं, पर लख लानत हुजे उन्हनि जे मथां जंहिं हिक रात में 16 मस्जिदूं शहीद करे अल्लाह जे ग़ज़ब खे दावत ॾिनी। अज अलामती तौर ते जनाब कमिश्नर सखर डिवीजन के गेट ते अची करे कमिश्नर साहब के न्यापो ॾियण आया हूँ। कमिश्नर साहब सखर जूं मस्जिदूं लावारिस नाहिनि, सखर जूं मस्जिदूं यतीम खाना नाहिनि। अल्लाह जे घरनि जे तहफ़्फ़ुज़ जे लाइ असां लखे मुसलमान वठी करे तारीख़ जो सभ खां वॾो एहतजाज करण ईंदासीं। मस्जिदूं अल्लाह जा घर आहिनि, मस्जिदूं अल्लाह जा घर आहिनि ऐं अल्लाह जे घरनि खे शहीद करण वारो को मुसलमान मुसलमान असां उनखे चऊं था त सभ खां पहिरियां पंहिंजे घरनि में वञी करे निकाह बि हर करायो। तव्हांजे घरनि में जेके बच्चा ॼमंदा उहे हलाली नथा थी सघनि। अल्लाह जे घरनि के शहीद करण वारो को कादियानी जो एजेंट थी सके तो, को यहूदी जो एजेंट थी सके तो, गैरतमंद मुसलमान नथो थी। धरती ते जेकॾहिं के सभ खां वधीक अल्लाह वटि महबूब जॻहूं आहिनि त उहे मस्जिदूं आहिनि। अल्लाह जे नज़र में मक़बूल तरीन जॻहूं जेकॾहिं के आहिनि त उहे मस्जिदूं आहिनि। जेकॾहिं को मस्जिदनि खे गैर क़ानूनी चए थो तो वो अल्लाह के अल्लाह से मुकाबले करण जो ऐलान करे तो। अल्लाह के मुकाबले में जेको भी आयो आहे तारीख़ गवाह है वो पाश पाश थियो है ऐं इंशाअल्लाह पाश पाश थींदो रहंदो। अॼु असां कमिश्नर सखर जी ऑफिस जे गेट जे आॾो ऐलान था कयूं त असां तारीख़ तहफ़्फ़ुज़ मसाजिद जे नाले सां हिकु तहरीक शुरू कयूं था। छा हिन तारीख़ के अवां जी ताईद हासिल हूंदी? मुंहिंजा मोहतरम दोस्तों, अॼु असां अलामती तौर ते मस्जिद का इजलास कमिश्नर ऑफिस के गेट ते मुंतकिल किया है ऐं इंशाअल्लाह अॼु असां ऐलान था कयूं त आइंदा जुम्मतुल मुबारक ते इंशाअल्लाहुल अज़ीज़
उहा तारीख़ी मस्जिद जंहिंजी 100 साल खां वधीक तारीख़ आहे, जंहिं मस्जिद जे तहफ़ुज़ जे लाइ असांजे इमामुल मुजाहिदीन सैयद ताज महमूद अमरोटी रहमतुल्लाह अलैहि तहरीक हलाई। उन मस्जिद खे इंशाअल्लाह ईंदड़ जुमे ते गैरतमंद मुसलमान उन मस्जिद में नमाज जुमा पढ़ी करे उन जी तामीर नौ शुरू कंदा। असांजी सखर जी इंतज़ामिया जो ही कदम, इरिगेशन इंतज़ामिया जो ही कदम ईमानदारी सां पाकिस्तान जे लाइ रुसवाई जो सबब थियो आहे। बाबरी मस्जिद शहीद थी थिए, पाकिस्तान जी हुकूमत, इंतज़ामिया, पाकिस्तान जा कलमे पढ़ण वारा मुसलमान, पूरो आलम हिंदुस्तान जे मथां दबाव विझे थो। अॼु हिकिड़ी रात में 16 मस्जिदूं शहीद करे तव्हां पूरी दुनिया जे मुसलमाननि खे कहिड़ो मैसेज ॾिनो आहे त तव्हां पंहिंजे मुल्क में अल्लाह जे घरनि सां कहिड़ो सलूक कयो था। इहो अवां जो फ़ैसिलो पूरे आलम में पाकिस्तान जे लाइ रुसवाई जो सबब थियो आहे ऐं इन क़िस्म जे कदमनि ते नज़रसानी करणी पवंदी, इन क़िस्म जे फ़ैसिलनि ते नज़रसानी करणी पवंदी ऐं इंशाअल्लाह ताला अॼु असां ऐलान कयूं था असांजी तारीख़ जो अॻिलो कदम इंशाअल्लाह आइंदा जुमे ते असां इंशाअल्लाह उन मस्जिद जे मलबे जे मथां नमाज जुमा पढ़ी करे इंशाअल्लाह ताला मस्जिद जी तामीर नौ कंदासीं। मुबारक ते इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ उहा तारीख़ी मस्जिद जंहिंजी 100 साल खां वधीक तारीख़ आहे, जंहिं मस्जिद जे तहफ़ुज़ जे लाइ असांजे इमामुल मुजाहिदीन सैयद ताज महमूद अमरोटी रहमतुल्लाह अलैहि तहरीक हलाई। उन मस्जिद खे इंशाअल्लाह ईंदड़ जुमे ते गैरतमंद मुसलमान उन मस्जिद में नमाज जुमा पढ़ी करे उन जी तामीर नौ शुरू कंदा। छा अमरोटी बाबा जा रूहानी पुट पंहिंजे बाबे अमरोटी जी तारीख़ खे अॻिते वधाइण जे लाइ तयार आहिनि? असांखे इमामुल मुजाहिदीन सैयद ताज महमूद अमरोटी रहमहुल्लाह इहो पैगाम ॾिनो हो, इहा तहरीक असांजे लाइ छॾे वियो त जेकॾहिं मस्जिद जी हुरमत जे मथां का आंगुर खजे, को वक़्तु अचे, असां बि अमरोटी बाबा वांगुरु पंहिंजियूं जानियूं कुर्बान करण जे लाइ अॻियां। जनाब कमिश्नर साहब, जनाब इरिगेशन चीफ साहब, मुसलमाननि जे जज़्बात खे सम्झो, मुसलमाननि जे दिल जे दर्द खे सम्झो। कुझु खुदारा उहे फ़ैसिला कयो, उहे कदम खणो जे क़यामत जे ॾिहाड़े किथे अल्लाह जे रसूल जे आॾो तव्हां रुसवा ऐं ज़लील न थियो। तव्हां छा क़बर में मुंहुं खणी वेंदव, तव्हां हशर में कहिड़े मुंहं सां पेश थींदव त तव्हांजो किरदारु मस्जिदनि खे शहीद कंदड़नि वारो हुजे त पोइ तव्हां अल्लाह ऐं अल्लाह जे रसूल खे कहिड़ो चहिरो ॾेखारे सघंदव। अल्लाह जो कसम मक़ाम अफ़सोस आहे, दिल जे दर्द मां चओ था त ही केर आहिनि जेके किरनूं काहे करे अल्लाह जे घरनि खे शहीद कयो, जन उनखे सिक्योरिटी फराहम कई, जन मस्जिदनि जे मथां किरनूं हलायूं। काइनात जो हिकु हिकु मुसलमान जेकॾहिं शहीद थी वञे, मस्जिद जी हिकु सिर उन खां वधीक मुक़दस। उन खीर थर केनाल ते इब्तिदा में केनाल निकिरण वारी जॻह ते उहा मस्जिद आहे जेका केनालनि जे निकिरण खां अॻु में बि मस्जिद हुई। आख़िर अव्हां खे कंहिं हक़ ॾिनो आहे त 150 साल क़दीम मस्जिदनि खे बिल्डोज़ कयो ऐं इंशाअल्लाह ताला अव्हां उनजी तामीर में हिसो वठंदो। ऐं मां अव्हां खे छा ॿुधायां, जिते मस्जिदनि खे शहीद कयो वियो आहे उते क़ुर करीम जी तौहीन कई वई आहे। अव्हां छा था करणु चाहियो, अव्हां जा रवैया छा था ॿुधाइनि? मुसलमान क़ुर करीम जी तौहीन बर्दाश्त नथो करे सघे ऐं इंशाअल्लाह ताला ही तारीख़ मसाजिद जो तहफ़ुज़ करे ई रहंदी। इंशाअल्लाह ताला ही तारीख़ मुसलमान हलाईंदा, मुसलमान कुर्बानियूं ॾींदा, मुसलमान इन तारीख़ में पंहिंजी जान, माल, इज़त, आबरू, बच्चा सभु कुर्बान कंदा ऐं इंशाअल्लाह नज़रिया पाकिस्तान जो तहफ़ुज़ मसाजिद जे तहफ़ुज़ में आहे, असां नज़रिया पाकिस्तान जो भी तहफ़ुज़ कंदासीं, पाकिस्तान जी सलामती खे भी यकीन बढ़ाईंदासीं ऐं इंशाअल्लाह मसाजिद जे मथां उन जे मथां खजंदड़ आंगुर खे भी
मुफ्ती सऊद अफजल हालेजी साहब दामत बरकातुहुल आलिया उनका गुजारिश है कि तवज्जो मुखातिब कन हजरत मौलाना मुफ्ती सऊद अफजल हालेजी साहब। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वमन अज़लमु मिम्मन मना मसाजिद अल्लाहि अन युज़करा फ़ीहा इस्मुहु वसअा फ़ी ख़राबिहा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुझे मुहतरम दोस्तों, तफसीली हिदायत के हज़रत मौलाना मोहम्मद सादिक़ साहब जन इन्हनि ते अमल करणो आहे। मज़ीद बयान की ज़रूरत भी कोन आहे ऐं तबीयत भी साथ कोन थी रहे, थकी थी पवे। बहरहाल मां पूरी जमात मां पुरउमीद आहियां त इंशाअल्लाह जुमे जे ॾियारो पाण मल्हाईंदो ऐं इंशाअल्लाह लखनि जे तादाद में जमा थींदासीं। हज़रत साईं अब्दुल क़य्यूम हालेजमी साहब जुमे जी नमाज़ पढ़ाईंदा ऐं इन सां गॾोगॾु कोशिश इहा आहे त मुर्शिदुल मुवहिदीन हज़रत साईं वॾा बि शरीफ़ थियनि। पूरी जमात तैयार हुजे ऐं इहो फिर साईं अमरोट शरीफ़ वारा हज़रत साईं ताज महमूद अमरोटी रहमतुल्लाह अलैह जा जानशीन हज़रत साईं सैयद सिराज अहमद शाह अमरोटी साहब दामत बरकातुहुल आलिया ऐं ॿिया दरगाह सां वाबस्ता असांजा समूरा बुज़ुर्ग शरीक थींदा ऐं इन मस्जिद जी तामीर बाक़ाइदा असां कंदासीं ऐं इन में असां कंहिं बि क़िस्म जो को बि फ़ैसिलो क़बूल करण जे लाइ तयारु न आहियूं। हीउ शरई मसइलो आहे। जेका जॻह मस्जिद जे लाइ तइ थी चुकी आहे, क़यामत जे ॾींहं ताईं उहा मस्जिद रहंदी। उन में कंहिं बि क़िस्म जो को तसरुफ़, को तग़य्युर, को तबद्दुल शरीयत जे ख़िलाफ़ आहे, हराम आहे। लिहाज़ा असां मस्जिदनि जो बि तहफ़्फ़ुज़ कंदासीं ऐं क़ुरान मजीद जी थियल तौहीन, क़ुरान मजीद जी जेका तौहीन कई वई आहे, उन मस्जिद में मौजूद क़ुरान मजीदनि जी जेका तौहीन थी आहे, बेहुरमती थी आहे, असां उन जो बि एहतजाज रिकॉर्ड कराईंदासीं ऐं हुकुमराननि खे इंशाअल्लाह घर मोकिलींदासीं। मज़ीद हिम्मत थी बयान जी ये चंद ॻाल्हियूं मां जे साम्हूं रखूं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप हजरात के इल्म में है कि जमीयत उलमा इस्लाम इस वक़्त मैदान में खड़े होकर मुल्क की सालमियत की, गरीबों, मिस्किनों, हारियों, मज़दूरों के हुकूक की और इस मुल्क के अंदर दीन के बका और तहफ़्फ़ुज़ की जंग लड़ रही है। इमरान खान के आने के बाद जहाँ मुल्क की मईशत का बेड़ा गर्क हुआ, जहाँ मुल्क की सरहदात कमज़ोर हुई, जहाँ कश्मीर को बेचा गया, जहाँ गरीबों का जीना दोभर किया गया, वहाँ दीनी और इस्लामी कास को भी नुकसान पहुँचाने की कोशिश हो रही है। एक तरफ निसाब तालीम की तब्दीलियाँ, एक तरफ मदारिस के निसाब तालीम में तब्दीली, दूसरी तरफ कायदियानियों को खुला छोड़ा गया, तो उससे बढ़कर इनक्रोचमेंट के नाम पर गरीब लोगों की झुग्गियाँ गिराई जा रही हैं। 20 लाख के करीब घर मुनहदम किए गए, दुकानें मुनहदम की गईं और लाड़काना में, सक्खर में भी घरों को मुनहदम करने का सिलसिला ताहाल जारी है। जुल्म पे जुल्म यह है कि घरों को तो मुनहदम किया जा रहा है, इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान में मदीने की रियासत के दावेदार निज़ाम और हुकूमत में सक्खर में एक रात में, एक लम्हे में 16 मसाजिद को शहीद कर दिया गया है। वो मस्जिद जो अंग्रेज़ गिराने आए थे, अंग्रेज़ नहीं गिरा सके। वो मस्जिद जो अंग्रेज़ी इस्तेमार के सामने भी खड़ी रही, इन हुक्मरान, कठपुतली हुक्मरानों के इन नाजायज़ पॉलिसियों की वजह से वो सदियों पुरानी मस्जिद को भी मुनहदम किया गया। जमीयत उलमा इस्लाम सरापा एहतजाज थी, है और रहेगी। पाकिस्तान के बका की जंग, गरीबों, मिस्किनों, हारियों, मजदूरों के हुकूक की जंग,
مدارس مساجد ختم نبوت کی جنگ اور مساجد کے تعمیر کی جنگ جمعیت علماء لڑتی رہے گی۔ سکھر میں جن مساجد کو شہید کیا گیا ہے ان مساجد کو فوری طور پر تعمیر کیا جائے، اگر نہیں تو پھر ہم کسی سخت رد عمل دینے پر مجبور ہوں گے اور کسی بھی سخت رد عمل دینے سے گریز نہیں کریں گے۔ کل بروز جمعہ انشاءاللہ العزیز اس منہدم شہید کی جگہ پر جمعیت علماء اسلام کے مرکزی اور صوبائی نائب امیر خانقاہ حالجی شریف کے چشم و چراغ حضرت سید عبدالقیوم حالجوی صاحب جمعہ پڑھائیں گے، ان کی امامت میں جمعہ ہوگا۔ میں سکھر کے غیرت مند مسلمانوں سے اپیل کرتا ہوں کل وہاں پہنچیں۔ شہید ہونے والی مسجد جو دادو اور رئیس کینال کے درمیان میں سٹی پوائنٹ کے قریب ہے وہاں پہنچ کر جمعہ ادا کریں، کانفرنس میں شرکت کریں اور مطالبہ کریں کہ یہ مسجد دوبارہ تعمیر کی جائے، نہیں تو جمعیت علماء اسلام وہاں خود مساجد تعمیر کرے گی اور کسی مائی کے لال کو مسجدوں کے ساتھ ہاتھ چرانے کی اجازت نہیں دیں گے۔ میں متنبہ کرتا ہوں ایڈمنسٹریشن کو کہ مساجد سے ہاتھ چران بند کر دو، ورنہ سخت سے سخت رد عمل دینے پر ہم مجبور ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارا حامی و ناصر، وما علینا الا البلاغ۔ اگر تہاں کا پچھو تو تہاں جے ہوندے سندے مجھے ختم نبوت تے دھاڑا پہ لگا، مجھے ناموں سے رسالت تے دھاڑا پہ لگیا، اللہ جے گھرن مسجد تے دھاڑا پہ لگیا، تہاں کیڑ حکم کری آئیو سبحان مدینے دے میر جو کیڑ موسیٰ سامنے بدو ایک جھٹکے میں، یعنی ایکڑی مسجد ہوا ہے جو انگریز انہ مسجد کے ڈراہن جائیو، اے انگریز نہ ڈراہے سگیو، انگریز بس پائی اختیار کری، انگریز مسجد کے ہاتھ نہ لاتھو، اے 150 سال پرانی 200 سال پرانی مسجد کل سکھر میں ڈراتی ویا ہے۔ ماجوجہ ناظرین اجتماع میں مطالبہ تو کریا مسجد انساحت جراد بن گیا، نہ رب محمد جو قسم جمعیت جو ہے سرفروش کارکن مدھن صاحب کفن بدھی کرے پانچن مسجد انجا چوکیداری چلا میدان تے نکری لائن نعرہ تکبیر، قائد سند قلم پاؤ، جمعیت علماء۔ ہکئی سکھر شہر میں ہکڑی علاقے میں 16 مسجد کے شہید کیا ہویا، اللہ جا گھر شہید کیا ہویا، یہ کہ شراب خانہ نہ ہویا، یہ جوا خانہ نہ ہویا، یہ شراب جا کتا نہ ہویا، یہ کہ گاڑی بازاروں پاکستان میں جے کہ روزانہ قائم کئی ونن تھو انہوں جے متا کو حکمران نامور رکھیا ہے، یہ اللہ جا گھر ہویا جتے اللہ جا سجدہ کیا گیا، جتے اللہ اکبر جو صداؤں بلند تھی دو رہے ہوں۔ یہ کئی رات میں 16 مسجد کے شہید کہے ہوئے ہو، چاہتا ہوں جو ایمان گوارا کرے تو تمہیں خاموش رہو، چاہتا چاہو برداشت کر دو، انا انتظار کر دو تو بین مسجد کے شہید کرن۔ اسا حکمران کے بدھان چاہیوں تھا تو یہ مسجدوں اللہ جا گھر ہیں، نظریہ پاکستان جی تقاضا یہ ہے، نعرہ پاکستان جی تقاضا یہ ہے، آئین پاکستان جی تقاضا یہ ہے، تو تمام مسجدوں اٹھائیو، تمام مسجدوں تک جیکے ٹھائیو، تمام اللہ جے گھرن کے شہید کرن چلائے، صدر و بدھی میدان تے آیا ہو تو پوسا بھی اعلان کرن چاہیوں تھا تہی اللہ اکبر جے نعرے ہنوارا صدر و بدھی کرے تمام جے مقابلے جلا میدان تے ہیندا۔ نعرہ تکبیر، اکابرین جمعیت قلم بڑھاؤ۔ میں خبر تھا وہ تو صد کرے معلوم آئے وہ صد کرے صبحانی جمعت المبارک 12 بجے کھیرتھر کینال رائس کینال جے وچتے سکھر میں سٹی پوائنٹ کے نزدیک وہ تاریخی مسجد جے کے 125 سال جے لگ بھگ اگ میں انگریز شہید کرنا آیا امام المجاہدین سید تاج محمود امروٹی رحمہ اللہ مزاحمت کئی مقابلوں کہو انگریز تو انہوں مسجد کے شہید نہ کرے سگیا پر تھک لعنت ہو جائے انہوں حکمران جے متا جے مسجد کے انگریز ابھی شہید نہ کرے سگیا انگریز جے مسجد کے چھڑے گیا یہ ذلیل نااہل اے ناکام حکمران رات جے اندھیرے میں 15 بین
مسجد سے گڈ ان تاریخی مسجد کے بھی شہید کرے ہلا ویا نعرہ تکبیر کیڑا کیڑا غیرت مند مسلمان متھے سا کفن بدی کرے امروٹی بابا جی سنت کے زندہ کر دے مسجد جے تحفظ جلائے میدان تے ایندا کیڑا کیڑا ایندا ماں پر امید آیا تے انشاءاللہ تعالی سبحانی سکھر جے کنارن تے ہزارے مسلمان اللہ جے سجدے کرنے والا ہزارے مسلمان میدان تے ایندا انشاءاللہ مساجد جے تحفظ جو عزم کندا اے مساجد جو تحفظ کرے رہندا انشاءاللہ جا محترم دوستو اساں باہر اج جو اجتماع تحفظ تقدس مساجد جے عنوان سان تھی رہیو ہے جن میں تمام سان شریک تھیا آहियूं یہ جمیع امت مسلمہ جو مسئلہ ہے تمام کلمے وارن جو مسئلہ ہے ایک پارٹی ایک جماعت جو مسئلہ نہ ہے دعا کیو تو اللہ تعالیٰ اسان جے اندر میں ایمان جے غیرت کے انا وڌیک اجاگر فرمائے اللہ تبارک و تعالیٰ اسان جے مسلمان دوستن کے ہمت عطا فرمائے اہڑے قسم جا حالات ان جے دور میں ظاہر کن تھا ان حکومت جے دورانیے میں جاتے حضور جے ناموس تے حملو تھے تو ختم نبوت تے حملو تھے تو صحابہ جے متا حملو تھے تو وری ہانے یہ حرکت نمودار تھی پئی آہے یہ سب اساں جے اسٹیٹ جے کمزوری جو علامت ہوا ہے اساں کے حکمران بدقسمتی سان اہڑا ملیا ہے جے مغرب کے حکام کو خوش کرن تھا پر اللہ جے رسول جے نمبر کے کھڑن تھا اللہ فرمائے تو ہونے کو ودی کے مانو کیر ظالم آئے اللہ جے گھر کے ویران کرے جے گھر میں خدا جو نالو پڑے ہونے کو ودی کے کیر ظالم آئے مسجد اٹھائے جو ہیں مسجد اٹھائے جو ہیں اساں جے حضرت امروٹی سائیں رحمت اللہ علیہ جن بھی انہوں سے عقیدت رکھی ہے جن جا اخبار ہویا امت مسلمان کے اندر انہوں نے بیداری پیدا فرمائی اج بھی حضرت امروٹی جا ارمانی بچڑا ہی موجود ہیں جے پنجے سر دھڑ کی بازی لگانے دلائے تیار جنہیں بھی انشاءاللہ جماعت جو حکم تھیندو انشاءاللہ میدان تے اچو نعرہ تکبیر لبیک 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 عزیز دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پہلے گھرن کی حفاظت کرن بھی ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جن جے ڈاڈے جو دور جنہیں ابرو بادشاہ ہاتھن جو لشکر کائے بیت اللہ کے ٹائن جے ڈاڈے سہائے بونی سب کا پہریوں جب جے پاسے میں وہی کرے اربن جو ڈاچو بچی مبائنوں جو مال بند کہیں ان وقت میں انہیں مکے جو سردار ہوئے حضور جو ڈالو عبد المطلب انہیں اتے ونی کرے انہیں کے چاہے تو بابا اساں جو ڈاچو چھوڑو کیوں کہ تو کہ خبر آئے تو ماں بیت اللہ ڈرائنے جلائے آئے آئے انہیں کے چاہے تو بیت اللہ جو ماں مالک نہ ہے وہ مجھے گھر نہ ہے وہ جو گھر آئے وہ پنج حفاظت پانا کندو اساں کے پنج ڈاچو دے اساں ہر پنج گزارو ڈاچن دے اساں ورے لشکر اساں مقابلے اساں نہ کرے گزار دے اساں کمزور ہیں پر بیت اللہ جو مالک ہے وہ سب خدا کا جان کو ودی کرے جان عزیز دوستو اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم کے اندر فرمائی علم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل علم یجعل کیدہم فی تضلیل فارسل علیہم طیرا ابابیل ابابیل پکھی نے جھرکے دیتا ہے یہ کرے کہ ہکڑی چونگ میں پتھری با انہن جے پیرن میں پتھری
انہیں ہاتھن والے لشکر کے مقام کے ٹکن میں لگے پئی آنگن کے کٹی دی مقاد میں نکلی ہاتھی میں نکلی ہے اٹھے نہیں پے پے جاتے دھرتی آلی نکل دیا کہیں دھرتی سے بم لگ دو اسے بم وجہ سے گردا جاتے دھرتی آلی نکل دیا وہ تو کھڈو تھیندو آوتے پانی نکلدا من اتي وڃي ڪري بم پهچندو اها گولي بي وہ پٿري بي ايڏي تکي ہوئي جيڪا وڃي ڪري سڄي هاٿن جو لشڪر کي نيست نابود ڪري عزيزو الله تعالى پنهنجي گھرن جي حفاظت ڪرڻ جاڻي ٿو پر توهان اسان مسلمان آهيون کلمي وارا آهيون اسان کوئی امتحان وٺا وہ جڏهن مسلمان کمزور ٿي ويا تو خدا پاڻ حفاظت ڪندو پر جو ته ڪڙو تو لشڪر اچي اهو وقت فيصلو ڪندو پر اسان کے اللہ تبارک و تعالی مسلمان کرے دنیا میں آندو کلمے سے نوازو تے اسان جو مٿوں کچھ فرض بڻجے ٿو تو اسان اللہ جي رسول جي ان طریقے تے ہلوں اللہ جي شاعر اللہ جي حفاظت کيون چھو تو مسلمان خدا جو لشکر اللہ فرمائے تو ان اللہ يعذبهم بأيديكم اللہ دین دشمن قوتن کے نیست نابود کندو کلمے وارو توہاں جے ہتھن ان اللہ يعذبهم بأيديكم خدا ان کے نیست نابود کندو ان کے تباہ کندو ان کے غرق کندو ان جو سچو ناش کندو پر توہاں کلمے وارن جے ہتھن معلوم تھیو تو مسلمان کلمے وارو خدا جو ہتھیار ہاں اساں کو خدا جو چاہے تو تنجے کرے کہیں بھی کیڑائن کی ضرورت نہ ہے کہیں بھی سستی کی ضرورت نہ ہے کہیں بھی موڑتے ہیڑی نہ بول بھی انشاءاللہ میدان علم عمل میں نکری پائے گو حضور فرمائے والجہاد ماذ الى یوم القیامہ قیامت تائیں جس تائیں مسلمان دھرتے تے رہندا جہاد فرض انشاءاللہ العزیز جب بھی جماعت حکم تھیندو حضرت عمرو کی روحانی اولاد موجود ہے مسلمان بچو پانچ قربانی دینا جلائے تیار ہے اللہ تبارک تعالیٰ کندو مسجد بچھان دی انشاءاللہ باقی مسجد جو بھی تحفظ تقدس بحال رہندو عمروٹی رحمت اللہ علیہ کی سنت کو زندہ کیا جائے جو انہوں نے اپنے محبین کو دیا کہ موحد نہ ڈرتا ہے نہ بکتا ہے نہ چبتا ہے وہ آنے والے چاہے جتنے بڑے بڑے طوفان ہوں ان کے سامنے ڈٹ جاتا ہے اور ہمارے اکابرین تو انگریز کے سامنے ڈٹ گئے تھے یہ آج وہ گورا انگریز اگر چلا گیا اس کے کالے انگریز اگر یہ چاہیں گے کہ ہم مساجد کو ختم کر دیں گے یہ ان کی بھول ہے یہ ان کی بھول ہے سب کو ان کی بھول ہے یہ ان کی بھول ہے واحد جبر پائے عزیز رش چشمشیر ہندی نہیں برسرش امید و حراسش نواشت سے کس ہمیں نس بنیاد توحید و پس میرے بھائیوں یہ موحدین کی جماعت جو کٹنا مرنا تو جانتی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے لیے اللہ کی ذات کے لیے اللہ کی توحید کے لیے محمد مصطفیٰ کی ختم نبوت کے لیے لیکن نہ کسی باطل کے آگے جھکتے ہیں نہ دھکتے ہیں نہ بکتے ہیں اور انشاءاللہ یہ بتا کر رہیں گے کیا مسجد قائم ہو کر رہیں گے انشاءاللہ ہاتھ اٹھا کر آپ میری بات کی رعایت کرتے ہیں نعرہ تکبیر اسان جی شرافت اسان جی رواداری جو سکھر جی انتظامیہ ہمیشہ غلط فائدو ورتو آج اساں انہن کے واضح پیغام ॾियूं था تو آئندہ कंहिं مسجد सां हथ जोड़ण असां क़बूल न कंदासीं ऐं असां इन जे इंतज़ामिया खां मुतालबो कयूं था तो जेके किरदार इन मसाजिद जे शहादत में मुलव्वस आहिनि उनखे वाज़िह कयो दादू चौक ते
اہل تشیع اعلان کیو ہو जेकॾहिं को अलम खे हथ लाहिण आयो उन जे मथां असां गोली हलाईंदासीं। असां अहिड़ो को ऐलान बि न कयो आहे, न को अञा फ़ैसिलो कयो आहे। अॼु उन जो असर ही आहे त साम्हूं अलम महफ़ूज़ बीठो आहे थियो। हीअ असांजी शराफ़त आहे जो असां जूं मस्जिदूं शहीद थियूं। ऐं हिन हालात में असां इन अलम जो बि तहफ़्फ़ुज़ कंदासीं इंशाअल्लाह। छो त हिन वक़्तु जेका जंग हली रही आहे उहा इस्लामाइज़ेशन ऐं सेकुलर हुकूमतुनि जी जंग हली रही आहे। हिन मुल्क जे इस्लामी तशद्दुद खे ख़तम करण जे लाइ जेका साज़िश थी रही आहे ही मसाजिद जी शहादत भी उन सिलसिले जी कड़ी आहे। इन खां अलावा ॿियो कुझु बि न आहे। मां इंतिहाई अदब सां उन उलमा खे दस्ते दस्त अर्ज़ कंदुसि त ख़ुदा मसाजिद जे मामले में पंहिंजी उहा इल्मियत ज़ाहिर करण जी कोशिश न कयो, पंहिंजे फ़तवा ॾियण जी कोशिश न कयो। असांखे हज़रत साईं ताज महमूद अमरोटी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत साईं हम्मादुल्लाह हाले जमी रहमतुल्लाह अलैह के मुकाबले में का कदावर इल्मी शख्सियत नजर नथी अचे। तक़वा जे एतबार सां उन्हनि जे मुकाबले में का शख्सियत नजर नथी अचे। उन्हनि अकाबिर इन मसाजिद जे तहफ़्फ़ुज़ जे लाइ पाण मैदान ते निकिरी आया, पाण इन्हनि किरैननि जे साम्हूं लेटी पई करे ऐलान कयूं त असांजे मथां ई किरैनूं गुज़रंदियूं, बाद में मसाजिद ते पहुचंदियूं। त मुंहिंजा मोहतरम दोस्तो, ये वाज़िह पैगाम आहे त मस्जिद के मामले में जेका असांजे अकाबिर माज़ी में फ़तवा ॾिनी आहे असां उन ते समूरा मुत्तफ़िक़ आहियूं। आइंदा के मस्जिद जे तरफ़ मेरी अख सां ॾिठो वियो, के शाइर इस्लाम जे तरफ़ मेरी अख सां ॾिठो वियो, वाज़िह ऐलान कयूं था असां उन्हनि सां ठीक ठाक मुक़ाबिलो कंदासीं। आइंदा के मस्जिद ताईं के बिलडोज़र के किरैन खे पहुचण जे लाइ सभ खां पहिरियों मुंहिंजे लाश जे मथां गुज़रणो पवंदो। असांखे एतिरो बेहिम्मत सम्झो था, यकीनन असां गुनहगार ज़रूर आहियूं, लेकिन बेग़ैरत न आहियूं। असां मस्जिद जे मामले में, मस्जिद जे तक़द्दुस जे मामले में पंहिंजी जान जो नज़रानो पेश करण पंहिंजे लाइ सादत सम्झूं था पिया। सखर जी इंतज़ामिया जो उन बदतरीन कदम जी मज़म्मत कयो था। सखर की इंतज़ामिया ने एक अदालती हुक्म का बहाना बनाकर, गैरबाजी और हुक्म का बहाना बनाकर एक ही रात में, रात के अंधेरे में 16 मसाजिद को शहीद कर दिया। हम पूछना चाहते हैं सक्कर की इंतजामिया से, कमिश्नर सक्कर से, इरिगेशन चीफ से कि आप बताएं कि वो कौन सा अदालती हुक्मनामा है जिसमें मसाजिद को शहीद करने का जिक्र किया गया है। इंक्रोचमेंट के नाम पर एक गैर वाज़ेह अदालती हुक्म पर एक ही शख्स ने 16 मसाजिद को शहीद करना दुनिया इंसानियत में इस जैसे बदतरीन मिसाल की कोई नज़ीर और तारीख नहीं मिलती। हमें यकीन है कि कोई मुसलमान मस्जिद को शहीद करने का सोच भी नहीं सकता, न कोई हुक्म कर सकता है, न कोई अमलन कदम उठा सकता है। ये जो भी कदम उठाया गया है इसके पीछे एक तासुर है। उस तासुर को हम समझ रहे हैं कि कोई लॉबी है, कोई मजहब मुखालिफ लॉबी है, कोई इस्लाम मुखालिफ लॉबी है जो छुपे हुए अंदाज में चोरों की तरह रात के अंधेरे में 16 मसाजिद को शहीद करके फिर चोरों की तरह छुप गई और भाग गई। आज के हम
ہم ان کے اس بدترین قدم کی بھرپور مذمت کرتے ہیں کہ شہید کیا ان ملبے دے مطابق ایسا اعتماد کرنا سے اپنے رب کے بھی تعالیٰ سے اہل ظالم حکمران کے مطابق اللہ تعالیٰ کو قہر نازل کرے ان کے بھی بدعا دینا سے ان مقام پہ اصل کے اختتامی دعا پہ ہی رہنا ہے ان کے میں کوئی بھی دوست کے اتحاد سنائے چھوڑو پروگرام جو ودی تفصیلات محترم حافظ عبدالحمید صاحب وہاں کو بلائیں گے اللہ اکبر الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد وإیاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير عالم تھی مارا ہے کدیں تھی مسجد راہے کدیں تھی مسجد راہے کدیں عالم تھی مارا ہے کہڑی حکمرانیا ہی کہڑی حکمرانیا ہی کہڑی دھوڑ تھی پائے کدیں تھی مسجدوں ڈرائے کدیں عالم تھی مارائے ہی کہڑی حکمرانیا ہی کہڑی حکمرانیا ہی کہڑی دھوڑ تھی پائے کدیں تھی مسجدوں ڈرائے چیئیں سرکاری دھرتیا نہنتے مسجدوں ٹھہدیوں چیئیں سرکاری دھرتیا نہنتے مسجدوں ٹھہدیوں تعجب آ حکومت تب تعجب آ حکومت تب مسلمانی تھی سڈرائے کدیں تھی مسجدوں ڈرائے کدیں تھی مسجدوں ڈرائے کدیں عالم تھی مارائے ہی کہڑی حکمرانیا ہی کہڑی حکمرانیا ہی کہڑی دھوڑ تھی پائے کدیں تھی مسجدوں ڈرائے سکھن جے مندرن تے آئیں تعاون قادیان لئے سکھن جے مندرن تے آئیں تعاون قادیان لئے ڈسو سرکاری نانے کے ڈسو سرکاری نانے کے کھلو سرکار تھی لائے کدیں تھی مسجدوں ڈرائے کدیں عالم تھی مارائے ہی
कहिड़ी हुक्मरानी आ, ही कहिड़ी हुक्मरानी आ, ही कहिड़ी धूड़ थी पाए, कॾहिं थी मस्जिदूं राहे। शराबन ते न का बंदश, न चकुलन ते न जिस्मन ते, शराबन ते न का बंदश, न चकुलन ते न जिस्मन ते, इजाज़त भंग पोखण जी, इजाज़त भंग पोखण जी, ॾई थी को न शर्माए, कॾहिं थी मस्जिदूं ड्राहे, कॾहिं आदम थी माराए, ही कहिड़ी हुक्मरानी आ, ही कहिड़ी धूड़ थी पाए, कॾहिं थी मस्जिदूं ड्राहे। खुलियल ख़र्ची पघारुनि हूंदे हर कोई थो ॻाल्हाए, खुलियल ख़र्ची पघारुनि हूंदे हर कोई थो ॻाल्हाए, मथां खां हेठि रिश्वत खोर सभु सरकारी आफीसूं, मथां खां हेठि रिश्वत खोर सभु सरकारी आफीसूं, खुलियल ख़र्ची पघारुनि हूंदे, खुलियल ख़र्ची पघारुनि हूंदे हर कोई थो ॻाल्हाए, खुलियल ख़र्ची पघारुनि हूंदे हर कोई थो ॻाल्हाए, ही कहिड़ी हुक्मरानी आ, ही कहिड़ी धूड़ थी पाए, कॾहिं थी मस्जिदूं ड्राहे, कॾहिं थी मस्जिदूं ड्राहे, कॾहिं आलिम थी माराए, ही कहिड़ी हुक्मरानी आ। मुसलमानान सक्कर सिटी पॉइंट से पुरअमन तरीके से इस मस्जिद जो उनके निशाने पर थी, इस मस्जिद के आप ज़रा सूरत हाल देखें कि आधी शहीद कर दी गई है, मलबे की सूरत इख्तियार कर चुकी है। इस मस्जिद में मुसलमानान सक्कर जमा है और अनकरीब मसाजिद के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कायद सिंध जर्नेल इब्न जर्नेल अल्लामा राशिद खालिद महमूद सुमरो साहब यहाँ पहुँचने वाले हैं। हम पुरअमन हैं, हम कानून की बालादस्ती पर यकीन रखते हैं, हम अमन के अलम बरदार हैं। हम रास्ते में आ रहे थे, 1000 रुकावटें थी, मगर हर एक रुकावट को हमने पुरअमन तरीके से अबूर किया, अपने कारकुनों को ज़ाब्ते में रखा। इसके बावजूद जो हमारे साथ ज़्यादती हुई, फ़िलहाल अमन की खातिर हम उसका यहाँ जिक्र नहीं करना चाहते। हम अमन वाले हैं। मैं उस तलख वाक़े का तफसीली तौर पर तो जिक्र नहीं करना चाहता, इख्तिसार के साथ इतना कहता हूँ कि शेलिंग हुई, आंसू गैस के गोले चलाए गए, उसके बावजूद अकाबिरीन की मौजूदगी में हमारे तमाम कारकुनान ने जिम्मेदारी से काम लिया। हम इस मस्जिद में अल्लाह के घर की हिफाजत के लिए मौजूद हैं। अगर ये मस्जिद गिरेगी तो उसके नीचे ये हज़ारों मुसलमान शहीद होंगे।
बॉलीवुड रखी हुई हो सॼे पस मंज़र खे कीअं करे सो ऑपरेशन वारे अमल सभ खां पहिरियां त मां इंतहाई अफ़सोस जो इज़हार करे रहियो आहियां त छा 47 में असांजे आबाओ अजदाद इन जे करे क़ुर्बानियूं ॾिनियूं हुयूं त असांखे 70 सालनि खां पोइ अझो लटो ऐं अटो त न मिलंदो, रोज़गार त न मिलंदो, असांखे ख़ुशहाल ज़िंदगी त न मिलंदी, पर झुगियूं बि असांजूं तबाह कयूं वेंदियूं। छा इन जे करे पाकिस्तान मारे से वजूद में आयो त असांखे जेको आहे पाकिस्तान जे अंदरि ग़रीबनि खे 2 वक़्तनि जी रोटीअ जे बजाय आंसू गैस जा शैल बर्दाश्त करणा पवंदा। ही मुल्क सेक्युलर ऐं लिबरल मुल्क आहे। अमेरिका जे अंदरि बि मस्जिद खे तहफ़ुज़ हासिल आहे, कैनेडा ऐं बरतानी जे अंदर भी मस्जिद के तहफ़ुज़ हासिल है। 3 ॾींहनि में 19 मस्जिदूं शहीद कई वयूं आहिनि। आख़िर कंहिंजो हुकुम आहे? SSP साहब सां ॻाल्हायूं था त चए थो इरिगेशन थी करे, इरिगेशन करे थी त इरिगेशन अची मज़ाहमत करे न। पुलिस वारा मस्जिद में घिरिया आहिनि, क़ुरान मजीद जो तक़द्दुस पामाल कयो आहे, मस्जिद जो तक़द्दुस पामाल कयो आहे। मुंहिंजनि कारकुननि ते लठियूं हयूं वयूं आहिनि, सिधी फायरिंग कई वई आहे, आंसू गैस जा शैल हया विया आहिनि। मां बाज़ाब्त तौर ते बहैसियत एक कारकुन जे, बहैसियत एक मस्जिद जे मुहाफ़िज़ जे हाई कोर्ट वञी रहियो आहियां। हाई कोर्ट में इन केस में मां धुर थियण जो मुतालबो कंदुसि ऐं हाई कोर्ट खे अपील कंदुसि त हाई कोर्ट वाज़े मौक़िफ़ ॾे त आया हाई कोर्ट मस्जिदनि ठाहिण जो हुकुम ॾिनो आहे या न ॾिनो आहे। जेकॾहिं हाई कोर्ट जो हुकुम आहे, मुंहिंजी जमात वेही करे उन ते गौर ऐं फ़िक्र कंदी। जेकॾहिं हाई कोर्ट जो हुकुम न आहे, इंक्रोचमेंट जे नाले ते हाई कोर्ट जो हुकुम खे बहानो बणाए मुंहिंजनि मस्जिदनि खे शहीद कयो वियो आहे। 8 ॾींहनि जो अल्टीमेटम ॾियां थो। 8 ॾींहनि जे अंदरि मुंहिंजनि मस्जिदनि खे ॿीहर तामीर कयो वञे। जेकॾहिं न, मां पाण उन्हनि 19 शहीद मस्जिदनि जी तामीरात जो कमु जारी कराईंदुसि। मां पाण मस्जिद ठाराईंदुसि। कंहिं माईअ जे पुट में ज़रूरत आहे त मूंखे रोके ॾेखारे। ज़ुल्म जी इंतहा है, ज़ुल्म जी इंतहा है। जेकॾहिं ॾिसो 2 शयूं आहिनि। बाबरी मस्जिद में उतां जी सुप्रीम कोर्ट हुकुम कयो त हीअ इंक्रोचमेंट आहे, नाजायज़ कब्ज़ो करे मंदिर जी जॻह ते मस्जिद तामीर कई वई आहे। उतां जी सुप्रीम कोर्ट जो हुकुम ते बाबरी मस्जिद खे शहीद कयो वियो। पाकिस्तान जो गवर्नमेंट जो रद्द अमल छा हो? पाकिस्तान जे इदारनि जो रद्द अमल छा हो? पाकिस्तान जे आम माण्हुनि जो रद्द अमल छा हो? जेकॾहिं हिंदुस्तान बाबरी मस्जिद के ड्राहे, पूरो पाकिस्तान स्टेट वाइज सरापा एहतजाज हुजे ऐं हिते 19 मस्जिदूं हाई कोर्ट जे हुकुम जे आड़ में शहीद कयूं वञनि त पोइ इन जे करे हिननि खे जाइज़ जो है मुस्लमान आहिनि, हुननि खे नाजाइज़ इन जे करे जो काफ़िर आहिनि। ऐं कहिड़े माण्हू जी जॻह ते हितों जे माण्हुनि कब्ज़ो कयो? जिन माण्हुनि खे हितां झुगियूं ख़ाली करायूं वयूं, जिन 13-14 हज़ार घरनि खे हितां ख़ाली करायो वियो, लारकाणे मां ख़ाली करायो वियो। मां इहो पुछी रहियो आहियां त उन्हनि माण्हुनि कहिड़े माण्हू जी जॻह ते कब्ज़ो कयो? उन्हनि जे ख़िलाफ़ केरु पटिशनर आहे? जेकॾहिं सरकारी ज़मीन ते कब्ज़ो हो, उन्हनि खे बिजली जो गैस कंहिंजे चवण ते हणाए ॾिनो वियो, गैस जो बिल कंहिंजे चवण ते ॾिनो वियो, उन्हनि खे मीटर कंहिंजे चवण ते ॾिनो वियो। हेतिरनि सालनि खां उहे मौजूद आहे, उन्हनि खे रोकियो छो न वियो? जॾहिं घर ठहनि पिया उन वक़्तु इदारा काथे मुअल हुया। हाणे जेकॾहिं मिसाल जे तौर ते सिंध हुकूमत खे या हाई कोर्ट खे या कंहिं इदारे खे मजबूरी आहे सरकारी ज़मीन ख़ाली कराइणी आहे त मुतबादिल फ़राहम करनि। कंहिं बि क़ीमत ते ग़रीबनि सां वेसा घाती जमीयत उलमा इस्लाम थियण न ॾींदी। इंक्रोचमेंट जे नाले ते ज़ुल्म बंदि कयो वञे। हाई कोर्ट जो हुकुम जे आड़ में ग़रीबनि ते तशद्दुद बंदि कयो वञे। जमीयत उलमा इस्लाम वाज़े तौर ते बेघर थियल माण्हुनि सां गॾु आहे। जेको उहे लाहे अमल इख्तियार कंदा, जमीयत उलमा इस्लाम उन सां गॾु बीहे। अच्छा, अॼु जेको इहो मामिलो थियो आहे कशीदगीअ जो, शेलिंग थी आहे, हुननि ते चवणो आहे त पहिरियों हमिलो कयो वियो आहे हुननि जे कारकुननि, त इनखे मामले खे अॻिते कीअं करे सघो त इहो अॻिते हली वधीक फुटेजिस त KTN जारी कयूं आहिनि। KTN ॿुधाए त मुंहिंजे कंहिं हिकिड़े कारकुन जे हथ में को पत्थर बि आहे। मस्जिद जे अंदरि मुंहिंजा कारकुन वेठा आहिनि। मस्जिद जे अंदरि केरु घुसियो आहे? मस्जिद जे अंदरि कंहिं घिरी मुंहिंजे कारकुननि खे टंगो टाली करे ॿाहिरि कढियो आहे, लठी चार्ज कई आहे। हेॾी वॾी फुटेजिस मौजूद आहिनि, 1000 फुटेजिस आहिनि। 1000 फुटेजिस में रुगो पुलिस तशद्दुद कंदे नज़र थी अचे, जमीयत जो हिकिड़ो कारकुन तशद्दुद कंदे काथे नज़र अचे थो? को हिकिड़ो सबूत आहे? बकवास करे रही आहे पुलिस। मां SSP साहब खे 15 मिंटनि जो अल्टीमेटम ॾिनो। मुंहिंजा गिरफ़्तार कारकुन 15 मिंटनि में मां वटि हिते पहुचायो। जेकॾहिं न, जमीयत उलमा इस्लाम हर क़िस्म जे लाइ अमल जे लाइ तयारु हूंदी। पोइ SSP साहब पंहिंजो कमु करे, असां पंहिंजो कमु कंदासीं।
پر فائرنگ کی گئی ہے، آنسو گیس کے شیل چلائے گئے ہیں، مسجد کے اندر گھس کر وہاں سے میرے مدارس کے طلباء کو، مساجد کے ائمہ کو اٹھایا گیا ہے، گھسیٹ کر ان کو مارا گیا ہے۔ میرے کارکنان اس وقت لاپتہ ہیں، کچھ پتہ نہیں ہے کہ وہ کس حال میں ہیں، میرے کارکنان زخمی ہیں۔ میں اس وقت پوری جماعت کے ساتھ یہاں سراپا احتجاج ہوں، سکھر انتظامیہ کو الٹیمیٹم دیتا ہوں کہ 15 منٹ کے اندر اندر میرے گرفتار کارکنان مجھے واپس کیے جائیں، اور اگر نہیں تو ہم ہر قسم کا رد عمل دینے کے لیے تیار ہیں۔ سب کچھ لٹ گیا ہے، گھر چلے گئے، بچہ ہمارا ایمان ہے، اب ہمارے ایمان کا امتحان لینا چاہ رہے ہیں۔ یہ مدینے کی ریاست ہے، اس کو مدینے کی ریاست کہا جاتا ہے، کیا چھوڑ دیا ہے پیچھے انہوں نے۔ یہ عملی طور پر اس ملک کو سیکولر اسٹیٹ بنانا چاہ رہے ہیں، لیکن ہم کسی صورت اس ملک کو سیکولر اسٹیٹ بننے نہیں دیں گے۔ 8 دن کے اندر اندر مساجد کو دوبارہ تعمیر کیا جائے۔ اگر مساجد کو دوبارہ تعمیر نہیں کیا گیا، جمعیت علماء اسلام خود مساجد کو تعمیر کرے گی۔ پھر جس حد تک انتظامیہ جانا ہے انتظامیہ جائے، ہم نے جس حد تک جانا ہے ہم جائیں گے۔ ہائی کورٹ میں خود پٹیشنر ہو رہا ہوں، میں خود اس کیس پہ جا رہا ہوں، اپیل کر رہا ہوں، فریق بننے کی اپیل کر رہا ہوں۔ یہ جو پولیس مسجد میں گھس کر، یہ جو ایریگیشن نے مسجد کا تقدس کو پامال کر دیا، مسجدوں کو ڈھانک کر رکھ دیا 19 مساجد کو، ہم ہائی کورٹ کی جا کے کورٹ میں پیش ہوں گے۔ فاضل جج صاحبان سے ہم سوال کرنے میں حق بجانب ہوں گے کہ آیا یہ ہائی کورٹ کا حکم ہے کہ مسجد کو شہید کیا جائے؟ واضح ہو جائے کہ واقعی ہائی کورٹ کا حکم ہے یا ہائی کورٹ کے حکم کے آڑ میں انتظامیہ بدماشی کر رہی ہے۔ انشاءاللہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ جمعیت علماء اسلام خود اس کیس میں فریق بننے کے لیے عدالت جا رہی ہے۔ ابھی سر اگر 10 منٹ جو تو ہو گئی، اس پر کیا حکمت عملی کرنی ہے میری جماعت فیصلہ کرے گی، لیکن ابھی اگر کسی مسجد کو ہاتھ لگایا گیا تو انشاءاللہ کراچی سے کشمور تک سندھ کا کوئی روڈ، کوئی چوک، کوئی بازار خالی نہیں ہوگا، نہ چلے گا، نہ بازار چلے گا، نہ روڈ چلے گا۔ آپ لگائیں ہاتھ، میں دیکھتا ہوں کیسے ہاتھ لگاتے ہیں، لگائیں ہاتھ، بات کرنی ہے، آپ لگائیں نا ہاتھ، میں دیکھتا ہوں کیسے ہاتھ لگاتے۔ میری مسجدیں اتنی کل قیامت کے دن آپ نے مرنا نہیں ہے، اللہ کو کیا جواب دیں گے؟ ہائی کورٹ کا جج کیا جواب دے گا؟ آپ کیا جواب دیں گے؟ کل اللہ نے مجھ سے اگر پوچھ لیا کہ تمہیں یہ قوت اور طاقت دی تھی اور میرا گھر ٹوٹ رہا تھا، میں اللہ کو کیا جواب دوں گا؟ کہیں ایریگیشن والوں کو میری مسجد کو ہاتھ لگایا تھا، جرت ہے ہاتھ لگا کے دکھائیں، میں دیکھتا ہوں کیسے ہاتھ لگا۔ 19 مساجد آپ نے 2 دن میں توڑی ہیں۔ بابری مسجد کیوں شہید ہوئی تھی؟ کیوں اس پر آپ نے رد عمل دیا تھا؟ اسٹیٹ آف پاکستان نے رد عمل دیا تھا۔ وہاں بھی تو سپریم کورٹ کا حکم تھا نا کہ یہ مندر کی جگہ پر قبضہ کیا گیا، انکروچمنٹ ہے۔ اسٹیٹ آف پاکستان چلا اٹھی تھی، بابری مسجد پر اسٹیٹ آف پاکستان چلا اٹھے کیونکہ وہ ہندو نے اور بھارت نے شہید کی تھی۔ یہاں آپ کو اس لیے 19 مساجد گرانے کی اجازت ہے کہ آپ مسلمان ہیں۔ انکروچمنٹ سے مسجد نے کی ہوئی ہے اور سرکاری دفاتر نہیں ہے۔ میں اب کہتا ہوں کہ میری مسجد کو ہاتھ لگاؤ، آپ لے آؤ کریں، میرے سر سے گزار کر مسجد تک جانا ہوگا، یہ میں بتا دوں آپ کو۔ میرے جنازے سے ہو کر مسجد تک جانا پڑے گا سکھر کے انتظامیہ کو۔ میرے جنازے کے بغیر مسجد تک اب آپ نہیں پہنچ سکیں گے۔ 8 دن کے اندر مساجد دوبارہ تعمیر کر کے دیں، اگر نہیں میں مساجد خود تعمیر کروں گا، جہاں جہاں آپ نے گرائی ہیں وہاں تعمیر کروں گا۔ کسی صورت مساجد کے ساتھ میں ہاتھ چران برداشت، میں تو غریبوں کی جنگ لڑ رہا ہوں، مسکینوں کی جنگ، یہ تو میری مسجد ہے، غریبوں کے لیے جان دینا چاہ رہا ہوں، مسجد کے لیے کیوں نہیں دوں گا؟ عوام کے لیے جان دینا چاہ رہا ہوں، مسجد کے لیے کیوں نہیں دوں گا؟ 15 منٹ کا ٹائم دیا ہے، میرے کارکن واپس کریں، اس کے بعد ہم حکمت عملی بنائیں گے۔ میں خود پٹیشنر بن رہا ہوں، میں خود ہائی کورٹ جا رہا ہوں، فریق بن رہا ہوں اس کیس میں، میں خود بذات خود اپلیکیشن تیار کر رہا ہوں۔ ہائی کورٹ وضاحت کرے کہ ہائی کورٹ نے مساجد کے حکم کا آرڈر کیا ہے یا نہیں کیا۔ ہائی کورٹ کی ججمنٹ آ جائے، اس کے بعد ہم فیصلہ کریں گے۔ اگر واقعی ہائی کورٹ کی ججمنٹ ہے کہ مساجد کو گراؤ تو ہم ہائی کورٹ جانے، ہم جانے۔ اگر ہائی کورٹ کا حکم نہیں ہے، ججمنٹ کو بہانہ بنا کر میری مساجد گرائی جا رہی ہیں، تو پھر انتظامیہ اور ہم آمنے سامنے ہوں گے۔ میں سمجھ رہا ہوں سندھ حکومت بے بس ہے، سندھ حکومت لاچار اور مجبور ہے، لیکن اتنی بے بس اور لاچار بھی نہیں ہونا چاہیے سندھ حکومت کو کہ کارکن اٹھے اور کارکن مسجد کے تقدس کے لیے اپنی جان ہتھیلی پہ رکھے۔
नहत्ते कारकुनों को सुबह आपने मुझे मारा, मेरे कारकुनों को मारा है। क्या था मेरे कारकुन के हाथ में? उठा के आपने मोबाइलों में फेंका है, लाठीचार्ज किया आपने मेरे कारकुनों पर। क्यों मेरे कारकुनों पर लाठीचार्ज हुई है? ये भी हाई कोर्ट के अहकामात थे कि लाठीचार्ज करो, कारकुनों को जख्मी करो। NICVD में मेरा कारकुन जिंदगी और मौत की कश्मकश में पड़ा हुआ है। हाई कोर्ट ने कहा था कि हार्ट अटैक बंदूक को दिलवाओ, मर गया तो उसका खून किसके गले होगा? इरिगेशन के अफसर के खिलाफ FIR करूंगा। DC, SSP, कमिश्नर, DIG, RPO के खिलाफ मैं उस बंदे की FIR करूंगा। अल्लाह उसको जिंदगी दे, वो बच जाए। अगर मर गया तो FIR SSP सक्खर, कमिश्नर, RPO, DIG, इरिगेशन के खिलाफ करूंगा। सिविल को इंक्वायरी करेंगे, इंक्वायरी होगी, किस चीज की इंक्वायरी करेंगे? मस्जिद को तोड़ने की इंक्वायरी करेंगे या कारकुन पे लाठीचार्ज की? किस चीज की इंक्वायरी करेंगे? वो कहने के लिए बिल्कुल होगी, और वो बंदे भी हम आपके रिलीज करवा रहे हैं। मेरे नहत्ते कारकुनों पर क्यों लाठीचार्ज की गई? किसके अहकामात? किसने हुक्म दिया था कि लाठीचार्ज करें? रिक्वेस्ट है कि जो वहाँ पे इनको लोगों के कि मुश्किल ना हो वहाँ पे पीसफुली। न कल मुश्किल थे, न आज मुश्किल है, न कल मुश्किल होंगे। मस्जिद को तोड़ने की इजाजत नहीं देंगे। मस्जिद को तोड़ने के लिए गोलियां आपकी होनी चाहिए हमारे। मस्जिद को तोड़ने के लिए गोलियां आपकी होंगी, फिर भी हम गोली नहीं उठाएंगे, सीने देंगे हम। हमारे सीने होंगे, आपकी गोलियां होंगी। हम मुश्किल कल भी आप स्टेट के नाम पर थे, स्टेट के नाम पर आपने गुंडागर्दी की है, स्टेट के नाम पर आपने मस्जिद तोड़ी है। आज भी अगर मुश्किल होंगे आप होंगे। मैंने अपने बाप का भी जनाजा उठा लिया, अपना भी उठा लूंगा। सौदेबाजी नहीं करेंगे। मेरे के बाद में अगली हिकमत अमली बनाऊंगा। अभी मैं मस्जिद में बैठा हूँ, मैं यही मसला हल करेंगे। मुझे न ले जाएं SP ऑफिस के बाहर, मुझे न ले जाएं RPO ऑफिस के बाहर। बंदे रिलीज करवा। और अगर मैंने ऐलान कर दिया मेरे कारकुन बाहर आए, फिर समय समय मेरे कारकुन को। इसमें हम कहते हैं बंदे भी आपके रिलीज करें। अगर आप कोई अल्टरनेट जगह मांग रहे हैं ना, अल्टरनेट जगह नहीं मांग रहा, यही जगह इस मस्जिद को हाथ नहीं लगाएंगे। जो मस्जिदें गिरी हैं, मैं वहाँ 8 दिन का आपको टाइम देता हूँ मस्जिद तामीर करके दे। नहीं, मैं खुद मस्जिदें वहाँ तामीर करूँ। फिर आए, लड़ाई करनी है लड़ते हैं, आए फिर जो करना है। आप लड़ाई नहीं आपसे, हमारी तो लड़ाई कोई नहीं आपसे। मस्जिद से लड़ाई है आपकी, मुझसे नहीं है। नहीं, हमारी तो कोई आपकी मस्जिद से लड़ाई है, आपकी मुझसे नहीं है। कोर्ट को इन्फॉर्म कर दें। आप इसलिए मस्जिद को तोड़ रहे हैं कि आप मुसलमान हैं। अल्लाह से लिखवा के लाएं, आप स्टेट के नाम पर जो चाहेंगे आपके लिए जायज़ है। मैं दारुल इफ्ता के मुफ्तियान को कहता हूँ कि फतवा मुरतब करें। शरअन इसका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है? शरई पॉइंट ऑफ व्यू से जो मस्जिद को तोड़ रहा है, शरीयत के बारे में क्या अहकामात जारी करते हैं? चलें इन्फॉर्म करते हैं। बंदे दे मुझे, मेरे बंदे आप रिलीज करते हैं। बिल्कुल बंदे रिलीज करें। मैं किसी सूरत अपने कारकुनों को लाकअप में बर्दाश्त नहीं करूँगा। अगर नहीं, मैं भी आ रहा हूँ, मुझे भी लाकअप में, मैं भी अंदर बैठूँगा। बात करते फिर आपको। बिल्कुल। हजरत मौलाना फजलुर रहमान साहब दामत बरकातुहुल आलिया ने 18 साल पहले ये पेशन गोई की थी कि इमरान खान मुसलमानों का नुमाइंदा नहीं, यहूदियों का नुमाइंदा है। 2 साल के इमरान खान के दौरे इक़्तिदार ने साबित कर दिया। एक तरफ कश्मीर का सौदा कर दिया गया, एक तरफ स्कूल के निसाब तालीम को तब्दील कर दिया गया, एक तरफ मदारिस के निसाब तालीम को तब्दील करने की बातें हो रही हैं। गरीब आदमी का जीना दो भर कर दिया गया। आम आदमी 2 वक्त का खाना नहीं खा सकता, बिजली गैस का बिल नहीं दे सकता, बच्चों को अच्छे डॉक्टर को इलाज नहीं करा सकता। उससे जुल्म पर जुल्म के इंक्रोचमेंट के नाम पर अदालत के अहकामात की आड़ लेकर यहाँ लोगों को बेघर किया जा रहा है। सिंध में 4 लाख से जायद घर मुनहदम किए गए हैं। कराची से कश्मीर तक गरीब लोगों को जीने का हक छीना गया है। इमरान खान ने जो कहा था कि सुकून सिर्फ कब्र में मिलेगा, ये शायद लोगों के घरों को भी मुनहदम करके लोगों को कब्र की तरफ धकेलना चाहते हैं।
हम सिर्फ दाढ़ी और पगड़ी की, मस्जिद और मदरसे की जंग नहीं लड़ रहे, हम गरीब की, मिस्कीन की, हारी की, मजदूर की जंग लड़ रहे, हम इन मुतासिरीन की जंग लड़ रहे जिनको बेघर किया गया। हाँ, अगर कोई जरूरत थी मुतबादिल जगह दे देते, मुतबादिल प्लाट देते, शिफ्ट करते, फिर घर उड़ाते। आखिर ऐसी क्या मजबूरी हो गई थी कि गरीबों के घरों को बिल्डोज किया गया। इसी कैनाल में उन्होंने अपनी जान दे दी। उन्होंने कहा कि इसके बजाय कि हम जिंदा रहें घर के बाद, हम इस कैनाल के अंदर डूब कर मर जाए, वो ज्यादा बेहतर है। मकीन तो डूब कर मरे, मकीन अब सबर कर यार, सबर कर। हम पर अमन कारकुन हैं, हमने जनाजे उठाकर सबर किया है। अभी आप बेसब्री का सबक मुझे सिखा रहे हो। ये चाहते ही यही है कि आप पुरतशद्दुद बनो। हमारा काम सीना देना है, गोली चलाना इनका काम है। आप सीने देते जाओ, ये चलाते जाओ। आपसे दरख्वास्त करता हूँ, हम पुरअमन थे, पुरअमन हैं, पुरअमन रहेंगे। डंडे खाए हैं, डंडे लगाएंगे नहीं। शेलिंग बर्दाश्त की है, शेलिंग करेंगे नहीं। गोलियां खाई हैं, दोबारा भी खाने के लिए तैयार हैं, गोलियां लगाएंगे नहीं। लिहाजा किसी के खिलाफ कोई लानत का नारा नहीं है। पुलिस वाले हमारे भाई हैं, किसी के साथ बदतमीजी नहीं, किसी के साथ बदकलामी नहीं। पुरअमन रहना है। जो पुरअमन रह सके और मेरे साथ चल सके वो यहाँ मेरे साथ रहे। जिसको घर अजीज है, बच्चे अजीज हैं, कारोबार अजीज है, मस्जिद और मदरसा अजीज है, मेरी तरफ से उनको इजाजत है, आप वापस जा सकते हैं। नहीं जो वापस जाना चाहते हैं कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ हैं। कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ हैं। मामला इरिगेशन का है, आप क्यों फ्रंट पर हैं? मामला इरिगेशन का है, आपने मेरे कारकुनों पर क्यों लाठी चलाई है? मामला इरिगेशन का है, आप मस्जिद के अंदर क्यों घुसकर मेरे मस्जिद के नहत्ते कारकुनों पर फायरिंग और शेलिंग की है? जाहिल इंसान, मैं बोली लानत नहीं है। मैं इनसे पूछता हूँ, इन्होंने मरना नहीं है, इन्होंने कब्र में नहीं जाना। मैं आपको 10 बदस्ता अर्ज कर रहा हूँ, आपको अपील कर रहा हूँ, आपको गुजारिश कर रहा हूँ, अगर आपके दिल में तिल का बराबर ईमान है ना, ईमान वापस चले जाओ। अपनी ये करेने उठाओ, अपनी ये मोबाइलें उठाओ, यहाँ से वापस चले जाओ। अगर दिल के अंदर ईमान का तिनका है ना, पुलिस वाले हट जाए हमारे रास्ते से। मैं अपील करता हूँ, आपको दरखास्त करता हूँ, पुलिस वाले हमारे रास्ते में ना आए। और मस्जिद के दरमियान में रुकावट आप पुलिस वाले हैं। किरैन वाले को जुर्रत नहीं, आप अपने वर्दी के जोर पर मस्जिद को ढाना चाहते हो। कल मरोगे, अल्लाह के सामने क्या मुंह दिखाओगे? जाओ जाके पकोड़े बेचो, जाओ जाकर सब्जी बेचो। इससे अच्छा है कि कल मस्जिद तोड़ने के जुर्म में अल्लाह के सामने यहाँ एसपी को जवाब देना होगा ना, दे दो। डीआईजी को जवाब देना है ना, दे दो। हाई कोर्ट को जवाब देना है ना, दे दो। खुदा की कसम अल्लाह के सामने सुरखरू खड़े रहोगे। अगर आज एसपी के जवाब से शर्मा रहे हो, कल अल्लाह को किस मुंह से जवाब दोगे? आपसे गुजारिश करता हूं, अपनी पुलिस को हटा दे यहाँ से, अपनी गाड़ियों को यहाँ से हटाएं। मैं पुलिस वालों से दरखास्त करता हूँ, इल्तिमास करता हूँ, हटाओ। अगर नहीं फिर गोली चलाओ। पहले मेरा सीना होगा, फिर कारकुन का होगा।
کرین والے کو کوئی بلائے، چلاؤ، کرین میں کھڑا ہوا ہوں، کیوں نہیں چلا رہا؟ کہاں ہے بھائی کرین والا؟ چلاؤ نا، وہ مسجد ہے آگے میں ہوں، توڑو نا۔ کہاں ہے کرین والا؟ لے آؤ اس کو، بھاگ گیا۔ کہو کرین والے کو چلائے کرین، وہ مسجد ہے میں کھڑا ہوں، چلائے کرین۔ پہلے مجھے اس کو ڈھانا ہوگا، پھر مسجد ڈھائے گی، ایسے میں مسجد کو گرنے نہیں دوں گا۔ ہمارے گرفتار کارکنان رہا ہوئے ہیں، واپس آ گئے اور ہمارے ساتھ یہاں کھڑے ہیں۔ مزید 2 چیزوں کا ہم نے فیصلہ کیا ہے، وہ 2 اعلانات کیا ہیں وہ میں تھوڑی دیر میں کروں گا۔ ان اعلانات سے قبل پولیس کو پہلے بھی اپیل کر چکا ہوں، اب دوبارہ اپیل کر رہا ہوں، یہ موبائلیں، یہ بختر بند گاڑیاں، یہ شیلنگ کی گاڑیاں فوری طور پر یہاں سے ہٹائی جائیں۔ ہم تائید کرتے ہیں، یہ فوری طور پر پولیس کی موبائلیں یہاں سے ہٹائی جائیں، ہٹائی جائے، یہاں سے فوری طور پر ہٹائی جائے۔ اور آپ حضرات کتے مثال کون تو ملے تو چند کلاکن میں، چند گھڑن میں ایڈے وڈے پیمانے تے اللہ جے گھرن کے شہید کیوں ونے۔ ماں ان کے بدھائن تو چاہیاں تو تمہاں جو دلیوں اللہ چھو پتھرن جیڑیوں کیوں ہیں، جے تمہاں اللہ جے گھرن کے یہ مسمار تھا کیوں، یہ تھا شہید کیوں، وہ تمہاں کے چکلا نظر کون تھا اچن، تمہاں جو قانون اتے خاموش چھو ہے، شراب جا گتا تمہاں کے نظر کون تھا اچن، جے کہ ہمیں تحفظ تا فراہم کیوں، جوا جو ٹکریوں ہمیں کے کون تھیوں نظر اچن، ویاج سود جو کاروبار تمہاں کے نظر کون تو اچے، وہ کچے میں دھاڑے تمہاں کے نظر کون تھا اچن۔ ہمیں آخر ہی کیڑی ذمہ داری سمجھی آئے جو وری وری اللہ جے گھرن کے شہید کرنے جلائے تیاری کرے، انہن کے بلڈوز کرنے جلائے وری وری ان جو رخ تھا کیوں۔ اساں اج ان احتجاج میں قائد سندھ جی موجودگی میں جے کہ پولیس افسران موجود ہیں، انہن جے وساطت سا پولیس انتظامیہ کا مطالبہ کیوں تھا تو ضروری ہے تو سب کا پیرا پولیس موبائلوں کرینن کے واپس کیوں ونے، یا پولیس کی ذمہ داری پولیس پہنچے ہی سیکیورٹی میں ان کے سیکیورٹی فراہم کرے، ان مقام تے پہنچائے ہوا پیرا واریوں مسجدوں انہن جی نگرانی میں شہید کہیں ہوئے ہیں۔ ضروری ہے تو پولیس افسران، اعلیٰ پولیس افسران جے سامو اساں جے مطالبے کے واضح کرن، ان کا بعد ان کے جواب کا بعد قائد سندھ اگلے لائے عمل جو اعلان کندو انشاءاللہ۔ اچھا تمام ہر لائے عمل میں پانجی قیادت سا شانہ بشانہ ہلن جلا تیار ہیں۔ لبیک لبیک لبیک۔ اللہ جے گھرن جے تحفظ جے لائے قائد سندھ جی قیادت میں سکھر جا غیرت مند مسلمان شہید تھیندڑ مسجدن جی آڈو سراپا احتجاج ہن، تمام بھی انہیں احتجاج میں شریک تھی کرے، اور ایمان کے بھی بچائیو، اللہ کے گھرن کے بھی بچائیو۔ تنجو راہکارا تنجو ملازمہ بابری مسجد کی جنگ لڑ رہی تھی، آج ایک رات میں آپ نے 19 بابری مساجد شہید کی ہیں، اس کا کون جواب دے گا؟ کل عدالت آپ کو یہ کہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو پکڑ کے لاؤ، آپ کے بس میں ہے ڈونلڈ ٹرمپ کو پکڑنا؟ بس اختیار کیوں؟ خاموش رتائی سے تو ہلیا بنو۔ لہذا سب سے پہلی بات یہ ہے اذانیں ہو جائیں نہ دیں، لوگ کہاں جائیں گے، گھر سے بھی اگر جائیں گے تو کہاں جائیں گے، ایک یہ ایک الگ ایشو ہے۔
اس کے ساتھ ساتھ ایک الگ ایشو ہے مسجد کا. 2 راتوں میں 17 مساجد شہید کی گئی ہیں. پہلا میرا مطالبہ یہ ہے کہ ہم کسی صورت مزید کسی مسجد کو گرنے دیں. پہلی بات واضح طور پر صاف کہتا ہوں, یہ کرن کے سامنے میں اس لیے کھڑا ہوں کہ آپ چلائیں, مسجد سے پہلے مجھے گرانا ہوگا. مجھے گرائیں, کل مجھے اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے. اللہ مجھ سے اگر سوال کرے گا میں اللہ کو کیا جواب دوں گا, پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ ہم عدالت خود جائیں. JUI خود پٹیشنر بن رہی ہے, خود اس میں فریق بن رہی ہے. عدالت سے ہم پوچھنے جا رہے ہیں کہ عدالت اپنے ڈیسیجن کی وضاحت کرے کہ اس کے اندر مساجد کا حکم ہے یا نہیں. عدالت کا حکم ہے, ہم سوچیں گے کہ ہم نے کیا کرنا ہے. عدالت کے سامنے دھرنا دینا ہے, سپریم کورٹ جانا ہے, ریویو اپیل کرنی ہے, جو بھی ہے عدالت کے ڈیسیجن کے بعد ہم اپنا ڈیسیجن لیں گے. اگر عدالت نے یہ کہہ دیا کہ ہم نے انکروچمنٹ کا کہا ہے, مسجد کا نہیں کہا ہے, تو پھر انتظامیہ اور ہم جانیں, پھر ہمارا اور انتظامیہ کا ہاتھ ہوگا. پھر ہم آپ اور ہم, میں خود پیش ہو رہا ہوں, میں خود آ رہا ہوں. میرے ابھی وکلا گئے ہیں, وہ درخواست بنا رہے ہیں, پیر کو ہم سبمٹ کرا لیں گے. منگل کو میں خود فاضل جج صاحبان کے سامنے پیش ہو رہا ہوں اور ان کو کہوں گا کہ آپ وضاحت کریں. یہ DC صاحب کھڑے ہیں, یہ SSP صاحب کھڑے ہیں, بتائیں آپ نے مسجد کا حکم دیا یا نہیں دیا. اگر عدالت کہتی ہے کہ ہاں ہمارا حکم ہے مسجد مٹاؤ, ہم جانیں, عدالت کے فیصلے پر ہم مشاورت کریں گے ہم نے کیا. اگر عدالت کہتی ہے ہمارا حکم نہیں تو پھر آپ اور ہمارا حساب کتاب ہوگا. تب تک بہت اچھا, آپ اپنی کرین اپنی پولیس کو واپس کریں, آفس جانے کی ضرورت ہی نہیں. میں اپنے گھر جاتا ہوں, کارکن اپنے گھر جائیں گے, آپ جا کے سکون کی نیند سوئیں. اور اگر نہیں آپ ضد ہیں کہ مسجد گرانا ہے تو پھر میرے سر سے گزر کر مسجد گرانی ہوگی, ایسے آپ کو مسجد گرانے نہیں دیں گے انشاءاللہ. کہ خدا کے لیے لوگوں کی جھوگیوں کو مت گرائیں, لوگوں کو بے گھر مت کریں. میں آپ سے درخواست کروں گا, اپیل کروں گا. اب آپ کا فیصلہ ہے کہ آپ کیا کرتے ہیں, آپ نے کس طرح اس کو ڈیسیجن لینا ہے. مسجد کی طرف آپ عدالت کے ڈیسیجن تک, میں اسی منگل کو آپ کے ساتھ کھڑا رہوں گا. میں عدالت آ رہا ہوں, میری لیگل ٹیم کام کر رہی ہے, ہم ریویو کے لیے جا رہے ہیں. مسجد پر آپ عدالت کے ڈیسیجن تک مسجد کی طرف نہیں آئیں گے. جو مسجدیں شہید ہوئی ہیں میں آپ کو ابھی بتا رہا ہوں, وہ مسجدیں یا آپ بنائیں گے یا میں بناؤں گا. بنائیں گے ضرور, اس کے علاوہ کوئی کام نہیں ہوگا. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. عدالت کے ڈیسیجن کا انتظار کرتے ہیں, اس کے انتظار کے بعد ہم آگے چلیں گے. اسی پہ اتفاق. SSP صاحب کے ساتھ کہ اسی کیس کی سماعت منگل والے دن ہائی کورٹ میں لگی ہوئی ہے. جمعیت علماء اسلام منگل کو باقاعدہ اس میں فریق بننے کے لیے درخواست دے رہی ہے. میں خود ان مساجد کا کیس لے کر منگل کی صبح ہائی کورٹ پہنچوں گا. فاضل ججوں کے سامنے یہ رکھوں گا کہ وہ مہربانی کر کے وضاحت فرمائیں کہ آیا عدالت نے یہ حکم دیا ہے کہ مسجدوں کو گرایا جائے. 19 مساجد عدالت کے حکم پر گرائی گئی ہیں. اگر عدالت کہتی ہے کہ ہاں مساجد ہمارے حکم پر گرائی گئی ہیں تو ہماری لیگل ٹیم بیٹھ کر اس پر مشاورت کرے گی کہ ہم نے ریویو میں جانا ہے, سپریم کورٹ جانا ہے, ہائی کورٹ کے سامنے دھرنا دینا ہے, مظاہرہ کرنا ہے, جو بھی ہے ہم بعد میں اس کا فیصلہ کریں گے. اگر عدالت کہتی ہے کہ نہیں ہم نے مسجد گرانے کا حکم نہیں دیا, پھر انتظامیہ کے ساتھ ہمارے معاملات ہوں گے. یہ واضح اعلان آپ کو یقین دہانی کراتا ہوں. ابھی عدالت کے فیصلے تک آگے کوئی مسجد اس علاقے میں نہیں گرے گی. DC صاحب نے وعدہ کیا ہے. جو مسجدیں گری ہیں میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں اگر میری جان میں جان رہی میں مسجدیں دوبارہ آپ کو تعمیر کروا کے دوں گا. زندہ
उन्होंने कानून को, आइन को, इस्लामी कवानीन को सामने रखते हुए न सिर्फ हमारी पटिशन को सुना है, न सिर्फ उन्होंने बहुत बड़ा वक्त मेरे दलाइल को सुना है, मेरे वकीलों के दलाइल को सुना है, बल्कि उन्होंने ये वाज़ेह किया कि वहाँ पर जो मस्जिदें तामीर की गई थी उस पर जो हमारा मौक़िफ़ था उनकी उन्होंने न सिर्फ हिमायत की, बल्कि उन्होंने कहा कि जो हुआ है वो सरासर गलत हुआ है, नहीं होना चाहिए था। डीसी साहब को उन्होंने कहा कि आखिर आपने ये इक़दाम क्यों उठाया है, उनसे उन्होंने सवाल भी पूछा, और उसके बाद उन्होंने मज़ीद मसाजिद की डेमोलेशन का हुक्म रोक दिया है। जो मस्जिदें शहीद की गई हैं उसके हवाले से दोबारा तामीर करने का फ़ैसला सुनाया है। जजमेंट की कॉपी कल हमें मिलेगी। मैं अदालत आलिया का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मसाजिद के इस केस को सुना, दोबारा तामीरात का हुक्म सुनाया, मज़ीद मसाजिद की तामीर जो शहादतें थी उनको रोक दिया गया है। सिर्फ अपनी वकला की टीम की तरफ से नहीं, 21 करोड़ पाकिस्तानी मुसलमानों की तरफ से मैं हाई कोर्ट बेंच का शुक्रिया अदा करता हूँ। उन्होंने न सिर्फ 21 करोड़ पाकिस्तानी मुसलमानों का 1.5 अरब से ज़ायद रहने वाले दुनिया भर में मुसलमानों की नुमाइंदगी करते हुए मसाजिद की दोबारा तामीर का हुक्म करके 1.5 अरब से ज़ायद मुसलमानों के दिलों को जीत लिया है। मालूम नहीं है तो इंतजामिया की वजह से मतलब क्यों ये वक्त पेश है? अब ये तो अदालत ने पूछा है ना, अब तो अदालत में अगली हेयरिंग 8 तारीख को है, हम उसमें आएंगे तो अदालत पूछेगी डीसी साहब से कि ऐसा क्यों हुआ, इरिगेशन से, एसएसपी साहब से कि क्यों हुआ, और वो झूठ बोलते रहे कि जी मस्जिदें वैरान थी। यानी इनको शर्म नहीं आती, ये नाम के मुसलमान हैं इसलिए जो भी झूठ बोलेंगे अदालत को गुमराह करने की कोशिश, और अल्लाह के घर के बारे में गुमराह किया जा रहा है। हम तो जो घर मुनहदम किए गए हैं उनके लिए भी ये मुतालबा कर रहे हैं कि उनको मुतबादिल जगह फराहम की जाए, उनके घरों के लिए मुतबादिल एराज़ी सिंध गवर्नमेंट फराहम करे। बहरिया टाउन को अगर जगह फराहम हो सकती है, अगर हमारे सिविल इदारों और मिलिट्री इदारों को जगह फराहम हो सकती है, हस्पतालों को, स्कूलों को, कॉलेजों को, यूनिवर्सिटियों को जगह फराहम हो सकती है, तो गरीब लोगों को जगह क्यों फराहम नहीं हो सकती? दूर के मस्जिद की बात है तो अदालत को क्यों गुमराह किया है? अदालत ने जवाब पूछा है, मेरा ख्याल है कि अगली हेयरिंग पर वो जवाब जमा कराएंगे। अगर नहीं कराएंगे तो हम पूछेंगे कि उन्होंने अदालत को क्यों गुमराह किया था, अदालत इनसे जवाब दोबारा तलब करे। बहरहाल मैं एक मरतबा फिर आप तमाम मीडिया का भी, अदालत का भी शुक्रिया अदा करते हुए पूरे वकला का शुक्रिया, ख़ास तौर पर जो वकला आज मेरी टीम का हिस्सा बने, मेरे साथ अपने दीनी फरीज़े को समझते हुए खड़े रहे। मैं एक एक वकील का नाम तो नहीं ले सकता, तमाम वकला का भी शुक्रिया अदा करता हूँ और मुसलमानों को मुबारकबाद देता हूँ कि हम ये केस जीत चुके हैं। बहुत शुक्रिया जी। अल्लाह तबारक व तआला को जिक्र शुक्र अदा किया वो कहता है इंडियन का कश्मकश जारी हुई। आज अदालत में मुफ्तियान आज़म की रहनुमाई में, अकाबिर उलमा के इंडियन का मुसलसल मेहनत की रहनुमाई में, वकला हज़रात जमीयत उलमा इस्लाम सूबे सिंध लायर फोरम की रहनुमाई में अदालत में हाजिर थियासी, पेश थियासी, तफसीली तौर ते अदालत के सामने पंहिंजा मारूज़ात रखिया सी, पंहिंजी गुफ्तगू रखी सी,
जज साहिबान तफसीली अंदाज में असांजे वकीलन खे ॿुधो ऐं अल्लाह तबारक व तआला जे फज़ल ऐं करम सां मज़ीद मस्जिदनि खे शहीद करण खां बि अदालत रोकियो ऐं शहीद थियल मस्जिदनि खे ॿीहर तामीर करण जो हुकुम बि जारी कयो। मुख़्तसर जजमेंट अॼु आई आहे, तफ़सीली जजमेंट सुभाणे ईंदी, फ़ैसिले जी कापी सुभाणे मिलंदी। तफ़सीली जजमेंट अचण खां पोइ असांजा वकला हज़रात उन जो जाइज़ो वठंदा ऐं उन फ़ैसिले खे कहिड़े नज़र सां असांजी लाइक़ फोरम ॾिसे थी उन ते क़ौम खे आगाह कंदासीं। बहरहाल जेको मुल्क ला इलाहा इल्लल्लाह जे नारे ते हासिल थियो, जंहिं मुल्क जे बुनियाद जे लाइ लखनि माण्हुनि पंहिंजनि जानियुनि जो नज़रानो ॾिनो, जंहिं मुल्क जे बुनियाद जे लाइ हज़ारनि अगड़नि भेनरुनि ऐं न्याणियुनि पंहिंजनि इज़्ज़तुनि जी क़ुर्बानी ॾिनी, अॼु असां उन्हनि जे रूहनि सां मुख़ातब थी करे उन्हनि खे पैगाम ॾेई रहिया आहियूं त तव्हांजा जानशीन अॼु बि ज़िंदा आहिनि, तव्हांजी क़ुर्बानी कंहिं बि क़ीमत ते रायगाह सां कढी था ऐं अॼु उन्हनि जे रूहनि खे राहत मिली हूंदी, अॼु उन्हनि जे रूहनि खे सुकून मिलियो हूंदो त उन्हनि क़ुर्बानी नेक मक़सद जे लाइ ॾिनी हुई ऐं अॼु उन नेक मक़सद जी जंग उलमा इकराम जी शक्ल में, उलमा जे साथियुनि जी शक्ल में वकला हज़रात विड़ी रहिया आहिनि ऐं इंशाअल्लाह कंहिं बि क़ीमत ते इस्लाम जे ख़िलाफ़, दीन जे ख़िलाफ़, मस्जिद ऐं मदरसे जे ख़िलाफ़ काई मज़ाहमत क़बूल न कंदासीं। मुतालो कयो त जिन जा घर ऐं झुगियूं इंक्रोचमेंट जे नाले ते ड्राथा विया आहिनि उन्हनि खे बि फौरी तौर ते मुतबादिल जगह फ़राहम कई वञे। उन्हनि ग़रीबनि जो बि हक़ आहे त उन्हनि खे झुगियूं फ़राहम कयूं वञनि, मुतबादिल जगह फ़राहम कई वञे। इहो केस ग़रीबनि खे बि यकीन ॾियारियां थो, बेघर थियल उतां जे माण्हुनि खे बि यकीन ॾियारियां थो त उन्हनि जो बि केस असां विढ़ंदासीं ऐं इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ उन बेघर माण्हुनि खे मुतबादिल जगह भी जमीयत उलमा इस्लाम जे प्लेटफॉर्म ता जंग बिड़ी करे, जमीयत लायक फोरम जे प्लेटफॉर्म ता जंग बिड़ी करे उनके मुतबादिल जगह ॾियारींदा से। शुक्रगुज़ार आहियां जिन दुआऊं कयूं, जिन दवाऊं कयूं। मुफ्तियान निज़ाम हिते मौजूद हैं, टेक्निकल टीम हिते मौजूद आहे, वकला मौजूद हैं, सभिनी जो शुक्रगुज़ार आहियां, सहाफ़ी जो शुक्रगुज़ार आहियां। 3 ॾींहंनि खां सोशल मीडिया ते जमीयत जे जिन नौजवाननि पंहिंजो कमु कयो उन्हनि सोशल मीडिया जे वर्करनि जो शुक्रगुज़ार आहियां ऐं सभिनी खे दिलि जे गहराइनि सां मुबारकबाद पेश करियां थो। अल्लाह तबारक व तआला असां सभिनी जो हाज़िर नासिर। अल्हम्दुलिल्लाह आज केस चला मसाजिद के हवाले से राशिद खालिद महमूद साहब जमीयत उलमा इस्लाम सूबा सिंध के जनरल सेक्रेटरी की तरफ से एक अदालत दरखास्त दी गई जिसमें वो पार्टी बनना चाहते थे और अदालत ने केस की सुनवाई के दौरान अदालत से गुजारिश की गई कि आपसे आपकी जो जजमेंट है पिछली तारीख वाली उसमें मसाजिद गिराने का कोई भी स्पेसिफिकली आर्डर नहीं है। तो अदालत आलिया ने हुक्म जारी किया कि हमने मसाजिद गिराने के लिए नहीं कहा है और मसाजिद उसके बाद जो अदालत से गुजारिश की गई कि इंतजामिया ने गैर कानूनी तौर पर मसाजिद शहीद किए हैं, मुसलमान की हैसियत से ऐसा काम नहीं करना चाहिए। इन्होंने जो मसाजिद शहीद किए अदालत ने उनको सकर इंतजामिया को मसाजिद को तोड़ने से रोकने का हुक्म दे दिया और उसके अलावा रिपोर्ट तलब कर लिए सकर इंतजामिया से, पुलिस से भी कि मसाजिद जो शहीद की गई है किस वजह से। मसाजिद और राशिद महमूद साहब ने जो केस था वो केस यही था कि इमाम बारगाह मसाजिद जो भी मजहबी इबादत गाहें हैं उनका बिल्कुल तहफ़्फ़ुज़ किया जाए और जहाँ इबादत गाह बन गई वहाँ पे शरई तौर पर कोई और जगह नहीं बन सकती, वो ता क़यामत वो इबादत गाह ही रहती है। मुसलमानों के अकीदे में यही है कि मस्जिद ही रहती है ता क़यामत।